Honorable Tahir Amin Saab, Secretary, Islamabad Bar Council. Dear internees, my students, my fellows, it is a matter of great pleasure and honor for me to having opportunity to address with you with regard to the requisite topic. And it is a matter of immense pleasure for me, being a member of the Islamabad Bar Council, and it both privilege and duty cast upon me to contribute the legal academy in this respect. आप लोग चूँकि एक पहला लेक्चर हुआ, मैं कुछ टाइम मैंने वेटनेस भी किया, आप लोग लेथार्जिक भी होंगे, और वो कहते हैं कि बर्तन में उतना ही डालना चाहिए जितना उसमें आ सके, जितना कोई एब्जॉर्ब भी कर सके। तो कुछ चीज़ें आपसे प्रैक्टिकल शेयर करनी है। वैसे तो लॉ आपने पढ़ा भी है अपने एकेडमिक्स में, और मैं कुछ नए चेहरे में देख रहा हूँ जिसमें मोस्टली मेरे स्टूडेंट भी हैं माशाल्लाह। इंटरनेशनल इस्लामी यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के भी हैं। मैं गुज़श्ता बेटा कोई 17-18 साल से विजिटिंग फैकल्टी का हिस्सा भी हूँ। एक उस्ताद के लिए, एक वालिद के लिए ये बहुत बड़ा मकाम है, बहुत इज्जत का है जब वो अपने बच्चों को, अपने तालिब इल्मों को किसी अच्छे मुकाम पे देखे। आप लोगों ने एक फेस मुकम्मल किया एकेडमिक्स का, उस वक्त एक प्रोटेक्टेड एटमॉस्फेयर था, एक यू पीपल्स आर जस्ट लाइक अ पेम्पर्ड। आपका एक मखसूस व्यू था, एक मखसूस टास्क था, एक एकेडमिक की एक लाइंस थी जो कि आपने बफज़ल खुदा आपने उसको अबूर किया, डिग्री आपने ली, और अब आप ज़िंदगी के एक सेकंड फेज पे आप लोग आ चुके हैं, जहाँ पे आपने प्रैक्टिकल लाइफ गुजारनी है। तरह तरह के रवैयों से आपको नबरदज़मा होना पड़ेगा, तरह तरह के आपको चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, कुछ तवक्कुआत से बरक्स भी होंगी। यही आपका दारुल इम्तिहान है, आपकी जो प्रैक्टिकल जो आपकी लाइफ है यहीं से आगे शुरू होगी। वकालत के अंदर, इस पेशे के अंदर मैं ये समझता हूँ कि डेडिकेशन, कंसंट्रेशन बहुत लाजम है, रेगुलरिटी, पंक्चुअलिटी, और इससे भी बढ़ के अल्लाह ताला की ज़ात पे कामिल ईमान जो बतौर मुसलमान हम सब का एक हिस्सा भी है, सिग्निफिकेंट पार्ट भी है। इस पेशे के अंदर कोई अक्ल कुल नहीं होता, हम लोग सारे तिफले मकतब हैं, स्टूडेंट ऑफ लॉ हैं। एडवोकेसी की मिसाल उस समुंदर की मानद है जिसकी कोई लंबाई, गहराई, चौड़ाई नहीं है। हमेशा इंसान सीखता रहता है, नित नई प्रोपोजिशंस आती हैं, सब्सटेंटिव लॉ, कोडिफाइड लॉ रिपील होते हैं, सब्स्टिट्यूट होते हैं, मॉडिफाई होते हैं, और इसी तरह ये सिलसिला आगे चलता रहता है और इंसान लर्न करता रहता है, अपनी सीन से सीखता रहता है। और कुछ सीन्स ऐसे भी हैं कि जो आपको प्रेजेंटेशन सिखाते हैं, आपको बोलना सिखाते हैं, लीगल एथिक्स के बारे में आपको इंड्यूस करते हैं, परसुएट करते हैं। तो ये सिलसिला कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। कोई ये शख्स ये कह दे कि मैं अब अक्ल कुल बन चुका हूँ, नहीं। जब ये सोच उसके ये दिमाग में आएगी कि मैं अब अक्ल कुल हूँ, मैंने अब और कुछ मैंने नहीं सीखना, वहीं से उसका डिक्लाइन शुरू हो जाएगा, ज़वाल उसका शुरू हो जाएगा। तो ये जो सिलसिला है दर्स व तदरीस, पढ़ने वाला, सीखने वाला, ये सिर्फ ये नहीं है कि आपकी ये बार वोकेशनल कोर्सेज में आपको ये इससे वास्ता पड़ेगा। आप जब प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगे, हमारी बार के अंदर भी लेक्चर्स होते हैं। मैं जब 2021 में डिस्ट्रिक्ट बार का प्रेसिडेंट था, तो मैंने फोकस रखा बार के अंदर मुख्तलिफ टॉपिक्स पे, और वो भी प्रैक्टिकल। बहुत से अच्छे लीगल माइंड आए, हमारे जजेस हज़रात आते रहे, शेयर करते रहे, सीनियर्स बुला भी आते रहे। हर टॉपिक में बार को एक प्रैक्टिकली वो माहौल बनाया। यंगस्टर्स के लिए मेरा बड़ा फोकस था कि उनको हम किस तरह फाइनेंशियली प्रमोट कर सके, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए हमें क्या कुछ करना चाहिए। और अल्लाह का शुक्र है, आज भी इस्लामाबाद बार एसोसिएशन की वेबसाइट पे आप देख लें, पूरा साल इसी पर्पज़ में हमने गुजारा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है रहा। आज का चूँकि मेरा लेक्चर चूँकि रेवेन्यू प्रैक्टिस के हवाले से, बिफोर embarking yourself, that first of all legal mind will have to see that either the requisite jurisdiction which my client put me, persuade me and drop a brief, and legal mind you will have to see that either the requisite provision of law
the jurisdiction of the court, it's a first pivotal step. यहीं से आपने इसको डिफरेंशिएट करना है. आप आज हम बात करेंगे सारी प्रैक्टिस पे, लॉ पे भी आएंगे, प्रैक्टिस पे भी आएंगे. सबसे पहले जब आप अपने ऑफिस में बैठते हैं, कोई वोकल क्लाइंट आपके पास आता है, आपके पास ब्रीफ लेके आता है, तो आपने उसको सब्सटेंशिएट करना है. जिस तरह आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं, आप जब अपनी सिम्टम्स उसको बताते हैं, तो फिर फॉर जो पेशेंट अपनी सिम्टम्स बताता जाता है, उसी तरह ही, उसी एंगल में ही जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है, उसका माइंड क्लिक होना शुरू हो जाता है कि इसके लिए कौन कौन सी मेडिसिन दरकार होंगी, कौन कौन से टेस्ट इसे करवाएंगे, तो रिजल्ट सामने आएंगे. लाइकवाइज जब कोई क्लाइंट वकील के ऑफिस में आता है, तो उसी तरह ही, जिस तरह फर्ज करें कि वो आता है कि जी कि वकील साहब, मेरी प्रॉपर्टी पे फलां शख्स ने कब्जा कर लिया और उसने मुझे वहां से डिस्पोजेस कर दिया. फिर फोर आपका माइंड जाएगा कि ये इलीगल ऑक्यूपेशन, इलीगल डिस्पोजेशन का केस है. आपकी इसके लिए रेमेडीज हैं, इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट सेक्शन 3 और 4 है. इसके लिए आप लैंड रेवेन्यू रूल्स में जाते हैं, 114 और 7 रूल 67A में आपको मान जाता है कि वहाँ पर रेवेन्यू अथॉरिटीज के पास पे हम जा सकते हैं अगर प्रॉपर्टी एग्रीकल्चर की नेचर है. अगर किसी अर्बन में वाक़ है तो वहाँ पे इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट भी है. ये सारे, फिर इसी तरह अगर सिविल रेमेडी है तो सेक्शन 8 और 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत हम सूट फाइल करते हैं. तो सारी रेमेडीज पैरेलल आपके माइंड में आना चाहिए. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो एक लीगल माइंड के तौर पे जब कोई वकील अपने मोकल की बात सुन के फिर फोर उसने ये सब्सटेंशिएट करना है कि मेरे मोकल की जो दाद रसी है वो फलां कोर्ट में. और इसी तरह जब केस पुट अप होता है कोर्ट के अंदर, तो it is a dictum laid on that the precedent settled by the superior courts of law that the court has to see that either this court having a territorial, plenary and the monetary jurisdiction or not. उससे आगे स्टेप चलता है. It's yet to be determined about the fate of the case. The same would be determined after obviously recording of pro and contra evidence. But the first question which based upon before the court is that either this court having jurisdiction to entertain and adjudicate upon the matter or not. मेरिट डिमेरिट की बात नहीं हो रही. तो एक यहाँ से स्टेप आगे जो है वो आगे प्रोसीड भी होता है और आगे उसको चलाना भी होता है. और जुरिस्डिक्शन का क्वेश्चन रिजॉल्व होने के बाद ही कोर्ट मेरिट्स या डीमेरिट की तरफ जाएगी. और उससे पहले ही हम अक्सर जाते हैं सिविल कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक, पहला जो क्वेश्चन होता है वो जुरिस्डिक्शन का ही होता है. तो आपके पास फैमिली मैटर आए, रेवेन्यू मैटर आए, सिविल का केस हो, क्रिमिनल मैटर हो, तो ये तमाम की तमाम जो जुरिस्डिक्शंस हैं जो कि सब्सटेंटिव लॉ ने कन्फर की हैं उस मुतल्लिका फोरम के पास. आप देखते हैं, आप कोर्ट्स में जब आप जाएंगे इंशाल्लाह आगे प्रैक्टिस में जाएंगे, तो आप देखते हैं कि एक सिविल जज है, अगर उसके पास कोई मैटर सिविल नेचर का आता है, सूट फॉर डिक्लेरेशन, परमिट इंजेक्शन, रेंडिशन ऑफ अकाउंट का, पोजेशन का, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का, रिकवरी ऑफ सूट है, तो वो एज अ सिविल जज प्रिजाइडिंग ऑफिसर एक ही है. सिविल जब उसके पास मैटर जाएगा तो वो एज अ सिविल जज उसको प्रोसीड करेगा अंडर सिविल कोड एक्ट 1964, अंडर द सिविल प्रोसीजर कोड 1908. अब उसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास जब कोई वेडिड वाइफ, शी वुड लाइक टू get the requisite maintenance, dowry article and justification of marriage, whatever the case may be, the proper resort would be the court of the family judge in pursuant of the West Pakistan Family Courts Act 1964. जज वही है, लेकिन उसका नोमेनक्लेचर, उसका जो डेजिग्नेशन है अल्टर हो जाता है इन pursuant of the specific law. Likewise उसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास आप जाते हैं, आप बेल आफ्टर अरेस्ट अंडर सेक्शन 497 ऑफ द CRPC. अब जज वही है, वही उसी मनसब पे बैठा है, उसी सीट पे बैठा है. जब आप क्रिमिनल मैटर लेके जाएंगे तो फिर उसका नोमेनक्लेचर जो है वो तब्दील हो जाएगा. फिर वो सिविल जज नहीं होगा, वो फैमिली जज नहीं होगा, बल्कि जुडिशियल मैजिस्ट्रेट. अब वही जज बैठा हुआ है, एक डिस्प्यूट अराइज हो जाता है बिटवीन द लेसर एंड लेसी, बिटवीन द लैंड लॉर्ड एंड टेनेंट. At the above any inconsistency or dispute arising between the tenant and the landlord, the resort would be governed by the court of rent controller under the Islamabad Rent Restriction Ordinance. इसी तरह पंजाब का पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट 2009 का है. तो ये सारे के सारे स्पेशल लॉज हैं. आप इसी तरह अगर आपको मैं दूसरी मिसाल दूं, यानी कि जब आप किसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर को एड्रेस करते हैं थ्रू प्लीडिंग या थ्रू
आर्गूमेंट्स, तो आप उसका जो प्रॉपर डेजिग्नेशन है, नोमेनक्लेचर है, जो स्टेटस है, आप उसको लीगल स्टेटस उसको डिफाइन करते हैं। इसी तरह आप जाते हैं रेवेन्यू ऑफिसर के पास, जब मैटर हो किसी भी वाले से प्रॉपर्टी की पार्टीशन है, हम इस पे आते हैं इंशाल्लाह, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आज गोशे गुजार करूंगा। तो आप रेवेन्यू ऑफिसर है जो कि किसी तहसील में बैठा हुआ है, जिसका ये काम है कि उस तहसील, उसको हम तहसीलदार भी कहते हैं, उसको रेवेन्यू ऑफिसर भी कहते हैं, जिसका मेन पर्पज़ ये है कि उस तहसील के अंदर लैंड्स के जितने भी रेवेन्यू इश्यूज आते हैं, डिमार्केशन के मामलात हैं, पार्टीशन के इश्यूज हैं, रिकवरी ऑफ रेवेन्यू के हवाले से हैं, अपॉइंटमेंट ऑफ हेडमैन के हवाले से हैं, तो ये प्रॉपर रेमेडी जो है वो तहसीलदार के पास है, रेवेन्यू ऑफिसर के पास है, आप उसके पास जाते हैं। लेकिन अगर आप कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसको आप रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं, मिस्टर ए और बी वुड लाइक टू embark themselves as a sale bargain. Mr. A is a purchaser, B is a seller. After completion of the sale bargain, after payment of the sale consideration, next step क्या होगा कि उसका जो उस प्रॉपर्टी की जो जिसको हम कहते हैं रजिस्ट्री, लाने के लफ्ज़ ऑल दो के लफ्ज़ रजिस्ट्री नहीं होता, ये सेल डीड होता है, जिसको हम उर्दू में बैनामा कहते हैं। आप उस तहसीलदार के पास जाएंगे जो तहसील के अंदर बैठे, लेकिन आप जब वो डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड करेगा तो वो तहसीलदार या रेवेन्यू ऑफिसर के तौर पे नहीं करेगा, बल्कि अंडर रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 है, सेक्शन 17 है, कि जिस प्रॉपर्टी की जो वर्थ अगर 100 से एक्सीड कर जाती है तो उस डॉक्यूमेंट को कंपल्सरी या मैंडेटरी उसकी रजिस्ट्रेशन है, उसकी लाजम है, आप उसके पास अब जाते हैं। तो ये सारे आप गाँव, आप डिस्ट्रिक्ट का डिप्टी कमिश्नर आपने नाम सुना होगा, जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं डिप्टी कमिश्नर उसको रिजॉल्व करता है, तमाम जितने भी इस तरह के मामला आ जाएं। लेकिन जब किसी भी रेवेन्यू ऑफिसर के खिलाफ उसके पास अपील जाएगी तो फिर वो बतौर डिप्टी कमिश्नर उसकी समाप्त नहीं करेगा, बल्कि बतौर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर करेगा। इन परसेंट ऑफ द वेस्ट पाकिस्तान लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 अंडर सेक्शन 161। तो ये सारा एक पैरामीटर्स हैं। अब ज़ाहिर बात है अगर किसी गांव की इलाके की अगर कोई गली पक्की करानी है, कोई डेवलपमेंट का काम है, तो एज अ चेयरमैन डेवलपमेंट कमेटी वो उसको प्रोसीड करेगा। तो नोमेनक्लेचर और जो डेजिग्नेशंस है, कीपिंग इन व्यू द स्पेसिफिक टास्क एंड स्पेसिफिक जो आती हैं असाइनमेंट, उस लिहाज से वो तब्दील भी होता रहता है। So far the matter of the review practice is concerned, first of all we will see that the review practice having 4 distinguished parameters under the West Pakistan Land Revenue Act 1967, West Pakistan Land Revenue Rules 1968, Land Record Manual. सबसे पहले will you have to peruse that what is the revenue practice, what is the revenue law, what disputes fall under the ambit of the revenue practice. Civil rights are entirely something else. But the particular questions with regard to the revenue sides, the questions relating to the demarcation, partition, appointment of the revenue officers, collection of the revenue and ancillaries matter therein. Whereas the law of the revenue practice says that the 4 component part, first of all, appointment and functions of the revenue officer, maintenance and preparation of the record of rights, collection of revenues, and 4th one is the multifarious functions ancillary with the disputes in pursuance of the utilization of landed property. अब हम आते हैं कि what is a record of rights? A person enabling himself that I am legitimate, perfect and lawful owner any corpus of the property, he must prove that say। अभी मैं यहाँ पे लेक्चर में बैठा हुआ था, एक विटनेस कर रहा था, किसी साथी ने सवाल किया था कि जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो हम डिस्चार्ज कैसे करते हैं। बर्डन ऑफ प्रूफ क्या है? अंडर आर्टिकल 118, 119 and 122 of the कानून शहादत ऑर्डर 1984 says that the person who must opt something, he must prove the same। अगर देखें कोर्ट में जब कोर्ट इशू फ्रेम करती है, आपको देखते हैं जब सिविल लिटिगेशन में सूट फाइल होता है, सूट की मुख्तलिफ किस्में, जिस तरह आपको पता ही है, सूट फॉर डिक्लेरेशन है, परमानेंट जप्शन है, रिडिशन ऑफ अकाउंट है, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस है, मल्टीफिलियस सूट्स हैं। उसका जवाब आता है रिटन स्टेटमेंट ऑन बिहाफ ऑफ डिफेंडेंट्स। अब अगला स्टेप क्या होगा कि जब कोई मिसलेनियस एप्लीकेशन नहीं हो तो कोर्ट स्टेट पे जाएगी अंडर आर्टिकल 14 पे। Out from the divergent pleadings, these are the issues having 2 distinct classes, the issue of law
and issue of facts. Issue mean the requisite bone of contention arise in body of the plaint. The person would like to opt something, but the defendant is going to decline, going to refute his contentions raised in plaint. This is called issue of facts. Suppose I am stating in my plaint that the plaintiff is lawful owner in possession of the land bearing 2 canal. अब उसका जवाब देकर defendant no. This para is vehemently denied, vigorously denies, strenuously denied. The plaintiff is no more owner of that property. This is the issue. This issue is yet to be determined by the court of law after recording of issue, after framing of issues and recording of evidence. Whether the plaintiff is lawful owner, OPP stands for onus of proof on plaintiff. अगर डिफेंडेंट ये एतराज करता है कि दिस सूट इज नॉट मेंटेनेबल, दिस सूट इज नॉट प्रोसीडेबल, ये क्वेश्चन ऑफ लॉ है. डिफेंडेंट ने ये ऑप्ट किया, अब उसको साबित भी ये करे. बर्डन प्रूफ का पर्पस क्या होता है? द पर्सन हु वुड लाइक टू एजिटेट और ऑप्ट समथिंग, ही मस्ट प्रूव द सेम थ्रू ओवरवेलमिंग एविडेंस, थ्रू कंक्रीट एविडेंस, जो भी है व्हाटसोएवर. तो ये जो भी इश्यूज आते हैं तो कोर्ट ने उसको डिसाइड करना है, ये बर्डन आता है. तो सबसे पहले रिकॉर्ड ऑफ राइट्स की बात हो रही है कि हमारी आप देखते हैं कि रोजमर्रा की रूटीन में तमाम के तमाम डिस्प्यूट्स आते हैं, लैंड्स के हवाले से, प्रॉपर्टी के हवाले से, इलीगल पोजेशन, अनऑथोराइज्ड ऑक्यूपेशन, इंक्रोचमेंट्स, तमाम के तमाम डिस्प्यूट आ पाते हैं. तो कोर्ट में जब प्लेंटिफ आके ये कहता है कि द प्लेंटिफ इज लॉफुल, परफेक्ट एंड लेजिटिमेट ऑनर, ही मस्ट प्रूव द सेम. और उसके लिए क्या है? रिकॉर्ड ऑफ राइट्स अंडर सेक्शन 13, ये लैंड रेवेन्यू में अंडर सेक्शन 39 ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट. आप देखें क्या है, अब उसके अंदर क्या चीज हम शामिल करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल कि लिजिटिमेसी ऑफ ओनरशिप के लिए रिकॉर्ड ऑफ राइट्स, जो टाइटल डीड्स हैं आपके, जो कि आपको टाइटल कन्फर करते हैं, लिजिटिमेट ओनरशिप कन्फर करते हैं बाय आर परपोज एंड कनोटेशन, कोई बियॉन्ड द डाउट कि ये बंदा मालिक है. अब जब मलकियत का सबसे पहले जो प्रूफ आता है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स के अंदर, जो हम आपसे मैं शेयर भी करूंगा, सेक्शन 39 की पर्सपेक्टिव्स में जो रेवेन्यू अथॉरिटीज हर 4 साल बाद रिकॉर्ड को अपडेट करते हैं, और ये चीजें वो आपसे मैं शेयर कर रहा हूं जो कि शायद आपने ये किताबों में नहीं पढ़ी होंगी आपने, लेकिन मैं ये वसूख के साथ कहता हूं कि जब आप प्रैक्टिस में आएंगे, किसी भी जगह पे आप करें, इस्लामाबाद के अंदर करें, रावलपिंडी करें, पाकिस्तान के किसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर करें, हर दूसरा तीसरा केस आपको रेवेन्यू इंट्री से मुतल्लिका मिलेगा, आपको जमीनों के नाजायज कब्जों के वाले से मिलेगा. तो you are supposed, and I expect that you should be well conversant with the title deeds, enabling yourself that your client is a lawful owner. देखिए आप सूट फाइल करते हैं, सूट फॉर डिक्लेरेशन at the ebb of any denial on the part of second person. दो चीजें बयान की गई सेक्शन 42 के अंदर, लीगल करैक्टर और लीगल इंटाइटलमेंट. दोनों चीजों पे आप अगर कोई ये समझते हैं कि ये कोई शख्स इनकार कर रहा है या आपका राइट को यूजर्व किया जा रहा है, then you will have to file a suit for declaration under section 42 of the specific relief act. तो आपको सबसे पहले जो चीज कोर्ट में पेश करनी है कि जी कि आई एम लॉफुल ऑनर, तो उसके लिए सबसे पहले जिस तरह सेक्शन 39 में जरा एक ही चीज पढ़ूंगा तो देन इट विल टेक टू मच टाइम, लेकिन बस इसका एक प्रिसाइज और कंसाइज जो आपको रिफ्लेक्शन में दे रहा हूँ वो ये है कि टाइटल डीड कोई भी है आपका, जो किसी लेजिटिमेट, किसी ऐसा सब्सटेंटिव कोई भी लॉ है उसकी पर्सनस में कोई इदारा कायम है जो आपको अलॉटमेंट लेटर जारी करता है, आपको रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत अगर ज्वाइंट सब रजिस्ट्रार सेल डीड रजिस्टर करता है किसी भी वाले से, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स है जो कि साल में हर 4 साल बाद जो है ना वो आप उस रिकॉर्ड को अपडेट भी किया जाता है. तो ये सारे के सारे आपके टाइटल डीड कोर्ट की जो डिग्री है ये सारे के सारे उसमें शामिल होते हैं. लेकिन सो फॉर द पर्पस ऑफ द सेक्शन 39 सेज दैट द रिकॉर्ड ऑफ राइट्स इन इनेबलिंग 10 कॉलम्स. मैं आज मैं ये साथ भी लाया हूं. सबसे पहले और ये बात, ये जो कॉमन लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड्स हैं, जो कि 3 बाइफर्केशन है उसकी, खेवट, कुतूनी और खसरा. अक्सर आपने सुना होगा, जिन हमारे साथियों का तलक देहात से है, गांव से है, तो पता होगा कि जो कल्टिवेशंस हैं
زمین کی لینڈز ہیں جو گاؤں کے ساتھ واقع ہیں اس کو مختلف ہولڈنگز میں تقسیم کر دیا جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کھیوٹ. ملٹیفیریس جتنے بھی ہیں ان کی جو بائفرکیشن ہے, ان کی جو پارٹیشنز ہے, کیپنگ ان ویو دی ایگزسٹنگ پیرامیٹرز, ان کی بائفرکیشن ہولڈنگ میں. اور پھر اس کے بعد اس کی جو سب ڈویژن ہے دس از کالڈ کتونی. The names of the cultivator, the nomenclature of the occupants and the nature of utilization is called kutuni. یعنی کہ جو ایک کامن ہولڈنگ ہے, جس طرح آپ سمجھ لیں کہ یہ پورا ہال ہے, یہ جو سامنے جتنے روز میں یہ آپ لوگ بیٹھے ہیں اس میں یہ جو شخص جہاں پہ بیٹھا ہے یہ اس کا آکوپیشن ہے. اس چیز سے قطع نظر irrespective of this fact that either the occupant which he or she occupied the requisite premises is lawful owner. یہ سوال نہیں ہے, بلکہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ that the plaintiff is lawful owner in possession of such and such property, ownership and occupation are entirely something else. ایک دوسرے کا یہ چولی دامن کا ساتھ نہیں ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک شخص مالک بھی ہو اور ساتھ اس پہ قبضہ بھی. ممکن ہے قبضہ اس نے کسی ٹیننٹ کو دیا ہو, اپنے کسی ریلیٹو کو دیا ہو, اس سے وہ پٹا وصول کر رہا ہو, لیز ہولڈ رائٹس اس کو دیے ہوں, یا کوئی ناجائز قبضہ کسی نے اس کی پراپرٹی پہ کیا ہو. تو یہ دونوں ڈسٹنکٹ فیچرز ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں کہ the plaintiff is lawful owner in possession, تو possession بھی ثابت کرے گا اور ملکیت بھی ثابت کرے گا. پراپرٹی کی جو ملکیت ہے وہ تو ظاہری بات ہے, اوبیسلی ٹائٹل ڈیڈ ہوگا, کورٹ میں باقاعدہ وہ ایگزیبٹ کروائے گا اپنی ایگزامینیشن ان چیف کے اندر. دو طرح کی ہم آتے ہیں, جب کورٹ میں ہم آتے ہیں تو جو اسٹیٹمنٹ سب سے پہلے دی جاتی ہے اس کو ایگزامینیشن ان چیف کہتے ہیں, جو کہ لیڈنگ کویسچنز پہ مشتمل ہوتی ہے. کراسنگ ایگزامینیشن بعد میں اپوننٹ سائڈ اس پہ کرتی ہے. تو اپنی اس اسٹیٹمنٹ میں وہ ڈاکومنٹ کورٹ کے سامنے ایڈیوس کرے گا, اس کو ٹینڈر کرے گا, اس کو باقاعدہ طور پہ اس کے ایگزیبٹس لگیں گے. اور جو ڈاکومنٹس آپ ریلائی کر رہے ہیں, آپ کی لسٹ آف ڈاکومنٹس, جب آپ سوٹ فائل کرتے ہو تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنی پلین کے اندر دو طرح کی جو فہرست ہیں آپ انیکس کرتے ہیں, لسٹ آف ڈاکومنٹ اور لسٹ آف لائنس انڈر آرٹیکل 7 رول 14 CPC ہے. پڑھیے گا بھی, اس کو نوٹ بھی کریں کہ آپ اس سے بیانڈ کوئی ایویڈنس ریکارڈ نہیں کر سکتے. جو جن ڈاکومنٹ میں آپ نے ریلائی کیا انہی ڈاکومنٹ کو آپ کورٹ میں پیش کریں گے اور جس پہ ریلائی کریں گے اور وہ آگے اس کو پروسیڈ بھی کرے گا. اب اس کے بعد اسپیسیفک جو زمین ہے, جو پیس آف لینڈ ہے, اس کو ہم کہتے ہیں سروے نمبر, خسرہ نمبر. اب پرٹیکولر جب آپ پراپر اس پہ اپنی پلین کے اندر مینشن کرتے ہیں کہ the plaintiff is lawful owner in possession of the land meaning to canal falling in Khevar number, Khutoni number and Khasra number situated into the revenue state of such and such, Tehsil and district so and so. یہ پورے کے پورے آپ جو immovable property ہے آپ اس کے تمام particulars کو define کر رہے ہیں. اگر پراپرٹی کسی شہر میں ہے تو obviously house number, street number, sector, whatever جو بھی ہے وہ آپ مینشن کرتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں material facts which govern under the order 6 of the code of the civil procedure. اگر آپ نے پراپرٹی مینشن پوری نہیں کی, اس کی جو باؤنڈریز ہیں وہ آپ نے اسپیسیفائی نہیں کی, تو آپ کو اگر ڈگری مل بھی جاتی ہے تو بعد میں وہ ڈگری کو جب آپ ایگزیکیوٹ کروائیں گے تو وہاں پہ آپ کو پرابلم فیس کرنے پڑیں گے, کیونکہ ظاہر ڈگری سے بعد ایگزیکیوٹنگ کورٹ نہیں جا سکتی. اب یہ پہلا جو ریکارڈ آف رائٹس ہے, اس کے جو 10 کالمز ہیں, پہلا کالم خیبر خطونی, دوسرا کالم جو ہے وہ ہے نومنکلیچر دی پارٹیکولرز آف دا لینڈ اونرز, تیسرا اس کے بعد نیکسٹ ہے چوتھا نیم آف دی آکوپینٹس, وہ کون کون ہیں. اس کے بعد سروے نمبر, لینڈز کی کلاسیفیکیشن بیان کی گئی ہے. ریونیو پریکٹس کے اندر جو لینڈز ہیں ان کے باقاعدہ اس کی کائنڈز ہیں, اس کی ٹائپس ہیں. ایگریکلچر لینڈ ہے جس کو جو دیہات کے ساتھ واقع ہیں اس کو لپاڑا کہتے ہیں, جو تھوڑا سا ڈسٹینس پہ ہم اس کو میرا کہتے ہیں. پھر کچھ ایسے جو کہ باربن لینڈز ہیں, بنجر ہیں, بنجر جدید ہیں, بنجر قدیم ہیں, اسپیسیفیکیشن ہے ان لینڈز کے حوالے سے. پھر اس پہ کتنا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے, وہ ساری کی ساری جو ہے وہ اسپیسیفیکیشن اس کے اندر ہوتی ہے. اب دس ڈاکومنٹ ڈپکٹس دیٹ the person who cited in column number 3 is a lawful owner. Nobody can agitate, impugn, refute his proprietary and ownership rights. اب دوسری سوال ہے کہ ملکیت تو میری ثابت ہو گئی, کیا یہ پلینٹیف پراپرٹی کا اس کے اوپر قبضہ بھی ہے یا نہیں؟ اب قبضہ بالکل الگ چیز ہے. جب تک آپ پوزیشن ثابت نہیں کریں گے آپ کو ڈیکلریشن آپ کو کورٹ نہیں دے گی. آپ آرڈر 2 رول 2 کے ایمبٹ میں آ جائیں گے. At the time of the filing of the suit, if the plaintiff omits some claim, he is supposed to that he has
relinquished such claim, نہیں آپ بعد میں کلیم کر سکتے. جو ریلیف آپ نے کورٹ میں ایٹ اے فرسٹ انسٹنس آپ نے کورٹ میں جا کے پیش کیا تو آپ ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ سارے کے سارا میٹیریل فیکٹس جو ہیں, سارے کے سارا جو ریلیف ہے وہ آپ آپٹ کریں. اب جو آکوپیشن ہے اس کو آپ کیسے ثابت کریں گے, وہ اس سے ثابت نہیں ہوتی, یہ صرف اور صرف اونرشپ ہے. آکوپیشن کے لیے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا جو جس کو ہم کہتے ہیں رجسٹر خسرہ گرداوری, جو کہ سال میں 2 دفعہ تیار ہوتی ہے, فصل ربی اور فصل خریف کے موقع پہ. آپ دیکھتے ہیں کسی سال گندم کی فصل ہے, پھر کوئی آ جاتی ہے کپاس کی آ جاتی ہے, تو اس 6 ماہ کے عرصے میں جو ریونیو اتھارٹیز ہیں وہ اسپاٹ انسپیکشن کرتی ہیں 2 چیزیں اسرٹین کرنے کے لیے, نومینکلیچر آف دی آکوپینٹس اینڈ دا نیچر آف آکوپیشن. 2 چیزیں امپورٹنٹ ہیں. اب اس چیز سے قطع نظر کہ وہ مالک ہے بھی ہے یا نہیں ہے. یہاں پہ 2 صاحب بیٹھے ہیں, 4 لوگ بیٹھے ہیں, کوئی اس کے واسطہ نہیں ہے کہ یہ مسٹر ABCD جو ہیں اس پہ کے مالک بھی ہیں, لیکن یہ صوفے پہ یہ 4 لوگ بیٹھے ہیں. ڈیوٹی باؤنڈ ہے ریونیو اتھارٹیز کے موقع پہ جا کے ان سے پوچھے جی مسٹر آپ کا نام کیا ہے, اور آپ نے یہاں پہ کاشت کیا کی ہے, آپ وہاں پہ آپ نے کوئی مکان بنایا ہوا ہے, یہاں پہ آپ کو گندم کاشت کریں, بٹ جو بھی ہے. تو یہ جو نیچر آف آکوپیشن ہے وہ انکارپوریٹ ہوتی ہے خسرہ گرداوری کے اندر, اور یہ آپ کورٹ میں ایگزیبٹ کرواتے ہیں. تیسری چیز میپ آف لینڈ, زمینوں کے نقشے ہے جس کو کہتے ہیں شجرہ عکس مساوی. آپ دیکھتے ہیں گاؤں میں, بلکہ انشاءاللہ کبھی موقع ملے تو آپ لوگ جب باہر بھی آئیں گے تو کہتا ہے وہاں پہ پروجیکٹر ہوگا, ڈسپلے ہوگا, آپ کو سارا بتائیں گے کہ لینڈز کو میجر کیسے کیا جاتا ہے. اور بڑے ڈسپیوٹس آتے ہیں, ہم اس پہ میں آؤں گا آگے. سیکشن 117 ہے, رول 67 یہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی تکڑا شخص ہے کمزور کی زمین کو ہتھیا لیتا ہے, انکروچ کر لیتا ہے. بہت سارے ایسے ڈسپیوٹس ہیں. بینگ اے لیگل کونسل آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے کلائنٹ کو اپنے کیا انسٹرکشن پاس کرنی ہے, کیا اس کے لیے ریلیف کیا آپ اس کو لے کے دیں گے. انکروچمنٹ کا معاملہ آئے گا تو فرسٹ آف آل آپ کا مائنڈ آئے گا کہ اس پراپرٹی کا میپ جس کو ہم کہتے ہیں عکس, ویسے پراپر اس کی جو ورڈنگ ہے عکس مساوی شجرہ کشتوار, جو کہ باقاعدہ طور پہ ریکارڈ کیپر جس کو ہم پٹواری کہتے ہیں اس کے پاس موجود ہوتا ہے. وہاں پہ لینڈز جو اس کا کھیت ہے اس کی باقاعدہ طور پہ میجرمنٹ ہے, اس کے مشرق مغرب شمال جنوب ہے, کہ فلاں سے لے کے فلاں تک اتنے کرم پہ مشتمل ہے. فٹ کے حساب سے نہیں ہوتا. لینڈ ریونیو کی پریکٹس میں جو ہے وہ کرم کے حساب سے 5.5 فیٹ از اکول ٹو 1 کرم. پتہ ہے نا آپ کو 20 مرلے کی ایک کنال ہوتی ہے, 8 کنال کا ایک ایکڑ ہوتا ہے. آتا ہے یا نہیں آتا آپ کو؟ تو یہ سارے کا سارا جو ہے وہ جو میجرمنٹس ہیں کسی بھی والے سے کوئی اگر کوئی کنسسٹنسی آ جائے یا ڈسپیوٹ آ جائے تو فل فور ہم بتاتے ہیں کورٹ میں جا کے, ریونیو آفیسر کی کورٹ میں, جی کہ جو کہ پیٹیشنر ہے, ایپلیکینٹ ہے, اس کی پراپرٹی فلاں خسرے کے اندر واقع ہے, اور یہ جو فلاں خسرہ ہے اس کی میجرمنٹ یہ فلاں فلاں ہے. اب جو رسپونڈنٹ ہے جو کہ ایڈجسٹنٹ آنر ہے وہ اس نے فلاں حصے سے اس کو انکروچ کر لیا, اس کا آگے پھر پروسیجر ہے, اس پہ ہم آئیں گے انشاءاللہ, تو آگے اس کو پروسیڈ بھی ہوگا. اس کے بعد ریکارڈ آف رائٹس کے ساتھ ساتھ میپ آف لینڈ ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے رجسٹر آف میوٹیشنز. Register of mutation having 2 component parts. The first part is pertaining to the particulars of the owners. The person who would like to dispose and alienate his share to someone else is called seller, is called vendor, جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں بایا, بیچنے والا, فروخت کار. اور جو لے رہا ہے پرچیزر ہے, جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں مشتری بھی کہتے ہیں, خریدار بھی ہیں, وینڈی, جس کو یہ پراپرٹی دی جا رہی ہے. اب ٹرم پہ غور کریں, اب بار بار آپ کو یہ پریکٹس میں آپ لوگ سیکھیں گے. اور میں آج بھی آپ کو وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ بے شمار ہمارے ممبرز ہیں باہر کے جن کی 30 سال پریکٹس ہو گئی ہے, اور ایون کہ ہمارے جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں نہیں پتا ان کو جی یہ کھیوٹ کتونی خسرہ کیا ہے. اور آپ چلے جائیں اسلام آباد کا جو ایسٹ ہے, اسلام آباد چونکہ جو ہمارا سیشن ہوئی ہے 2 حصوں میں تقسیم ہے, ایک ہے اربن کا اور دوسرا یورل سائڈ ہے. اسلام آباد جو ایسٹ ہے وہ سارے کے سارے جتنے اسلام آباد کا جو دیہاتی ایریا جہاں پہ سارے کے سارے جو ڈسپیوٹس آتے ہیں اور نمبر آف کیسز ہیں, آپ دیکھیں گے کاز لسٹ لگی ہے, اس میں آپ اگر 50 کی کاز لسٹ ہے اس میں جو 30 کیسز ہیں وہ سارے اسی حوالے سے ہوں گے. تو یو آر سپوزڈ ٹو بی ویل کنورسنٹ. تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے, سمجھیں اس بات کو, رٹا نہیں ہے, کتاب نہیں ہے. ابھی کوئی ساتھی کہہ رہا تھا جی کہ چیٹ GPT پہ وہ سب کچھ ہو جاتا ہے تو پھر لیکچرز کی کیا ضرورت ہے. اٹس اے ویری اسٹرینج. میں
ساتھی کی بات سن کے میں حیران ہو رہا تھا کہ اگر سب کچھ چیٹ جی پی ٹی بھی کرنا ہے تو یہ سارا کا نظام اس کو لپیٹ لیں، ختم کر لیں. وہ اللہ کے بندو، جب تک ایسے لوگ بھی ہیں جن کی 40 سالہ پریکٹس بھی ہوگی، نئی چیزوں کی پتہ ہے. اور چیزوں کو پتہ کیسے لگتا ہے؟ جب آپ کو شوق ہو. کوئی مشکل نہیں ہے، یہ کوئی آسمانی صحیفے نہیں ہے. آپ تھوڑی سی محنت کریں اور آپ اس پہ گرپ حاصل کر سکتے ہیں. اس کی آگے فردر اس کی جو ایلوکیشنز ہیں، ریونیو انٹریز جب پاس ہوتی ہیں ہر 4 سال بعد، تو کئی دفعہ نام غلط آ جاتا ہے. اگر کسی شخص کی 4 کنال جگہ جب نئی ریونیو انٹریز پاس ہوتی ہیں تو ممکن ہے کہ 4 کنال سے کم کر کے پٹواری اس کو 3 کنال دے دے. کیا آپ کے پاس ریمیڈی ہے؟ ان حصص کو کیسے آپ اسرٹین کریں گے؟ لکھا ہوتا ہے ریکارڈ آف رائٹس کے اندر فلاں ول فلاں ساکن فلاں فلاں اتنے بڑا اتنا حصہ اس کا شیئر ہے. بھئی یہ اگر سپوز اگر پوری ہولڈنگ کے اندر 50 لوگ ہیں اور پراپرٹی ہے 500 کنال، تو 500 کنال کے حصص ڈسکرائب ہیں ریکارڈ آف رائٹس کے اندر کہ مسٹر اے جو کو شیئر ہے اس کے حصص جو ہے وہ 10 ہیں، بی کے اس کے 35 ہیں. تو ان حصص کی بائیفرکیشن کیسے ہوگی، ان کی ایلوکیشن کیسے ہوگی؟ اور اگر کوئی مسٹیکنلی ان ایڈورٹنٹلی یا ڈیلیبریٹلی اگر ان کے حصص کو یوزرو کرتا ہے غلط انٹریز پاس کر کے، ریمیڈیز کیا ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں پہلے تو آپ جب جائیں گے کسی بھی ریونیو آفیسر کے پاس، جب آپ کو کم از کم یہ چیز کا تو ادراک تو ہونا چاہیے نا، آپ کو یہ تو گریپ ہونی چاہیے نا جی کہ یہ جو پراپرٹی ہے اس کی فلاں سال پہ اس کا شیئر فلاں تھا اور اب فلاں یہ انٹری غلط پاس ہوئی ہے. اور یہ سارے کے سارا انگلش میں نہیں آپ کو ملے گا. جتنے بھی ریونیو ریکارڈ آپ دیکھیں گے سارے کے سارے اردو